बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम हाज़रीन और नाज़रीन, बुज़ुर्गों, बच्चों, बहनों, माओं, बेटियों, मैं हूँ आपकी खिदमत में आमिल हकीम ताजुद्दीन। मैं आज उन ख़वातीन के लिए फैज़ उलूम कुरानी से एक ऐसी मुजर्रब और नायाब आयात पेश खिदमत करूँगा जो औरतें जी कहती हैं हमें औलाद नहीं होती, शादी को 10 साल हो गए, 8 साल हो गए, 15 साल हो गए, वो अपने आप को बांझ तस्वर करती हैं। तो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह करीम है, रहीम है, वो बेनियाज है। वो चाहे तो उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है, कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। जो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में साहिब औलाद कर सकता है तो वो सब कुछ कर सकता है। अल्लाह की कलाम से मायूस नहीं होना चाहिए। ये ख़ास उन औरतों के लिए है। मैंने अल्लाह पाक के हुक्म से बहुत सारी औरतों को ये अमल करके दिया। 11-11 साल से औलाद नहीं थी, 14-14 साल से भी औलाद नहीं थी। अल्लाह पाक ने करम किया, अपनी ख़ास कलाम के सदक़े से अल्लाह पाक ने उन पे फ़ज़ल किया, करम किया। किसी को बेटी हुई, किसी को बेटा हुआ, ये अल्लाह के इख्तियार में है। बेटा दे, बेटी दे, अल्लाह पाक ने साहिब औलाद किया। कबूल करने वाला वो है। हमें मांगने का सही तरीका नहीं आता, अल्लाह पाक करम कर दे। इसके लिए मैं आपको एक अमल बता रहा हूँ। कामिल यकीन के साथ, अल्लाह पे भरोसे के साथ इसको अमल को कीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे अल्लाह पाक से पूरा यकीन है कि वो आपकी मुराद पूरी करेगा, आपको साहिब औलाद करेगा। आपने 40 अदद लौंग लेने हैं। 40 अदद लौंग आप ऐसे लें जिनके ऊपर फूल हो। लौंग के ऊपर फूल होना लाजमी है, बग़ैर फूल वाले लौंग नहीं लेने। 40 लौंग लेकर हर एक लौंग के ऊपर आपने पारा नंबर 18 में है सूरत नूर। सूरत नूर पारा नंबर 18 उसमें है सूरत नूर और उसकी आयत है सिर्फ 40 नंबर की। 40 नंबर की आयत है जो शुरू होती है औ का ज़ुलुमात फ़ी बहरिल, औ का ज़ुलुमात फ़ी बहर, यहाँ से शुरू होती है और ख़त्म होती है फमा लहू मिन नूर तक। ये पारा नंबर 18 में सूरत नूर की आयत है। आयत नंबर 40 औ का ज़ुलुमात फ़ी बहर से शुरू होती है, फमा लहू मिन नूर पे ख़त्म होती है। ये आयत नंबर 40 है। इसको आपने हर लौंग के ऊपर एक बार पढ़ना है। कोई अच्छा वक्त मुकर्रर कर लें, सुबह का नमाज हो तो सबसे बेहतर है, या इशा के बाद आप करें, ठंडा टाइम हो, नमाज पढ़ लें और उसी जाए नमाज पे बैठे हों, पाक साफ हो के हर लौंग के ऊपर एक बार ये आयत पढ़ते जाएं, उस लौंग के ऊपर दम करते जाएं और लौंग को महफूज रखते जाएं। ऐसे 40 लौंग के ऊपर आप पढ़ के अपने पास इसको महफूज रख लें। कोई दिन का मुकर्रर नहीं है किस दिन पढ़ें, वो आपकी मर्ज़ी है। बहरहाल बेहतर ये है कि नमाज पढ़ लें, जाए नमाज पे बैठे हों, पाक साफ हों, अल्लाह पाक के कलाम की तिलावत करें और अपने पूरी तवज्जो से करें, एहतराम से, नेक नियती से, अल्लाह पे भरोसा करके, कलाम पाक पे यकीन रख के आप ये अमल करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक बेनियाज़ है, उसके आगे कोई देर नहीं है। 40 लौंग जब आप तैयार करें तो जब औरत माहवारी से पाक हो जाए, नहा ले, उसके बाद पहले 10 इसके नहाने के फ़ौरन बाद 10 रोज़ में ये आपने 10 लौंग रोज़ाना रात को 1 लौंग खाना है। 10 दिन आपने खाने हैं मुसलसल।
اور جب بھی آپ کو موقع ملے شوہر کے پاس جائیں، دوسرے دن جائیں، روز جائیں، 10 دنوں میں یہ عمل کرنا ہے۔ روزانہ ایک رات کو لونگ کھانا ہے، اور یہ یاد رکھیں کہ لونگ آپ نے نگل لینا ہے، پانی سے نہیں کھانا ہے، دودھ سے نہیں کھانا ہے، اس کے اوپر پانی ہرگز نہیں پینا ہے۔ لونگ آپ چبا کے نکلیں آپ کی مرضی، ایسے کھا جائیں آپ کی مرضی۔ آپ یاد رکھیں آپ نے نہ پانی پینا ہے، نہ شربت، نہ کوئی دودھ سے کھانا ہے، یہ لونگ ایسے کھانا ہے۔ جو اللہ پاک کے کلام ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے، جو بزرگوں نے بتایا ہے، جو ہمارے آباء و اجداد نے بتایا ہے، جس پہ ہم اپنے عمل کر کے لوگوں کو بنا کے دیتے ہیں، جو طریقہ ہوتا ہے اسی طریقوں کو اختیار کریں۔ آپ 10 روز کھائیں، پھر آپ چھوڑ دیں، پورا مہینہ انتظار کریں۔ اور جب مہینہ گزر جائے گا دیکھیں اللہ پاک خوشخبری دیتا ہے، ماہواری نہیں آتی تو آپ کو کوئی گڈ نیوز آ جاتی ہے تو اللہ پاک کا بڑا خاص کرم ہے، نہیں تو پھر دوسرے مہینے پھر آپ یہ عمل کریں، 10 لونگ کھائیں، پاک ہونے کے بعد 10 لونگ کھائیں، پھر تیسرے مہینے میں یہ ایسے 10 کھائیں، پھر چوتھے مہینے میں اللہ کریم کرم کرتا ہے، تیسرے مہینے میں بھی خوشخبری آ جاتی ہے۔ بہت ساری بچیوں کو اللہ پاک نے تیسرے مہینے میں ہی خوشخبری دے دی، تو پھر چوتھے مہینے کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ماہواری نہیں آئے گی، آپ ٹیسٹ کرائیں گے، گڈ نیوز ہوگی تو اللہ پاک کرم کرے، پھر چوتھے مہینے نہ کھائیں۔ بعض اوقات چوتھے مہینے کھانے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، سب ہے میرے اللہ کے اختیار میں۔ انسان ہیلا وسیلہ کرتا ہے، دعا کرتا ہے، دارو کرتا ہے، اللہ کریم اس میں قرآن آیات سے عمل کرتا ہے، دوائیاں کھاتا ہے، شفا میرے اللہ پاک نے دینی ہے۔ آپ ایک بار اس کو عمل کر کے دیکھیں، یہ 40 لونگ آپ کھائیں، اللہ پاک آپ کو صاحب اولاد کرے، پروردگار اولاد کی نعمت سے سرفراز فرمائے۔ کسی بھی لاگ میں آپ کو بیٹا پیدا کرنے کا بھی ایک طریقہ بتاؤں گا، وہ بھی آیات بھی ہوتی ہیں، وہ ادویات بھی ہوتی ہیں جو چوتھے مہینے میں کھانی پڑتی ہیں، وہ میں آپ کو علیحدہ ولاگ میں بتاؤں گا۔ یہ میری بہنیں، میری بیٹیاں، میری بچیاں ایک بار یہ ضرور عمل کر کے دیکھیں، مایوس نہ ہو۔ جو ڈاکٹروں سے ہر طرح سے مایوس ہو گئے ہوں کہ ان کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہو کہ آپ بانجھ ہو، خدا نخواستہ آپ ماں نہیں بن سکتی، تو آپ برائے مہربانی ایک بار یہ عمل کر کے ضرور دیکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو صاحب اولاد کرے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میری جو گزارشات ہیں اس تھوڑے کو بہت سمجھیے، میری کمی کوتاہی کو درگزر کیا کیجیے۔ اللہ پاک آپ کو اپنی امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔